अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग हर खैरियत के साथ होंगे, रुझान रहे, खुशबाद रहे, ऐसे मुस्कुराते हैं। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी बीमारी से महफूज रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज ये मैंने वीडियो जब देखी है शबाना आंटी की, जो जो लोग रोज़ के रोज़ बकवास करते हैं ना कि रिएक्शन चैनल वाले क्यों इसके लिए बात करते हैं, रिएक्शन चैनल वाले कोई अपनी ज़ाती दुश्मनी है, इस वजह से वो शबाना फैमिली का पीछा नहीं छोड़ रहे। लेकिन आप लोग उनकी वीडियो में देखें, अगर उनकी हमदर्दी क्या, उनके प्यार की, उनके जो भी समझे, पट्टी उतार कर आप नहायत ही बारीक बीनी से उनकी वीडियो का जायज़ा लें, तब आप लोगों को पता चलेगा कि रिएक्शन वाले दुश्मनी की बिना पर या एक मुसलमान होने के नाते उन लोगों पे बात करते हैं। हमारा मकसद किसी को नीचा गिराना नहीं है, किसी को कोई दुश्मनी कोई और ऐसा वैसा नहीं है। हम तो तनकीद बराए इसलाह करते हैं। अब जो रिएक्शन वाले, मुझे कहा गया था कि कुछ रिएक्शन वाले गालिम गलौज पे भी उतर आते हैं, तो ये मैं सब रिएक्शन वालों को मुखातब होकर कहती हूँ कि गालिम गलौज से परहेज किया करें, क्योंकि अगर हम किसी को गाली गलौज देंगे या कुछ देंगे ना, तो वो हमारे सर पे अजाब होगा, हमारी अपनी कब्र के लिए। तो हम लोगों ने सब ने अपने अपने अमाल साथ लेके जाने, ये रुपया पैसा, ये डॉलर्स, ये ऐशो इशरत, बड़ी ज़िंदगी, ये सारा कुछ यहीं रह के जाना है। कब्र में सिर्फ हमारे अमाल जाएंगे। अगर हम कल को पछताएं उस जहान में, तो हम कुछ भी नहीं कर सकेंगे, क्योंकि हमारे पास से दुआ का सब कुछ छीन लिया जाएगा हक। उस टाइम हम सिर्फ और सिर्फ अपने जो प्यारे हैं उनके रहम और करम पर रहेंगे। कोई हमारे लिए कोई दुआ का तोहफा भेजता है, कोई सूरत फातिहा पढ़ के भेजता है, कोई कलाम पाक पढ़ के भेजता है, कोई हमारे नाम का सदका खैरात करता है, बस हम यही रह जाएंगे, साथ हमारी कुछ नहीं जाना है। आप लोग अगर रिएक्शन करते हो तो रिएक्शन आप लोग करो, तनकीद बराए इसलाह करो, गालिम गलौज का हमारे पास कोई राइट नहीं है। तो ये था जी सब रिएक्शन वालों को मेरा पैगाम, कोई अमल करे अल्लाह पाक उसका भला करे, ना करे अल्लाह पाक उनको सबको और मुझे भी नेकी की हदायत दे। अब आते हैं असल वीडियो के टॉपिक की तरफ। तो उसकी तरफ बढ़ने से पहले हमेशा से एक रिक्वेस्ट होती है कि अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस करें, ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सकेगा। तो शबाना आंटी के मुझे चैनल में आजकल कुछ भी ऐसा नहीं लग रहा है कि जो हम मुसलमानों को एक मोटिवेशन का काम दे। हम मोटिवेट हमें नहीं कर रही वो आजकल बस तोहम परस्ती को, शिर्क को दोनों हाथों से इन चीज़ों को लोगों में वो बांट रही हैं। आप लोग खुद समझदार हैं। हमारे मज़हब में अल्लाह पाक ने सख्ती से मना फरमाया है कि शिर्क नहीं करना चाहिए, सिर्फ अल्लाह पाक एक है। अल्लाह पाक ने जो भी फरमाया है कि मददगार अल्लाह है, अल्लाह के अलावा और कोई नहीं है। मैं किसी को और नहीं कहती हूँ कि हाँ अल्लाह, हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, औलिया इकराम जो भी अल्लाह पाक के प्यारे हैं, हम तो सबका एहतराम करते हैं, लेकिन मांगना हमेशा सिर्फ अल्लाह पाक से ही चाहिए। ये जो शिर्क है ना, शिर्क का कहीं भी नहीं है कि ये चीज़ पकाई है इसके लिए ये चीज़ होती है, या उस ये खाना चाहिए, या ऐसा करना चाहिए, ये गोद भराई की रस्में, ये वाली सारे, ऐसा कुछ भी नहीं हमारे इस्लाम में। इसके अलावा हमारी शबाना आंटी ने जो आज पूरियाँ पकाई हैं, वो इसी वजह से पूरियाँ आज पकाई गई हैं कि उनकी बेटी के लास्ट डेज चल रहे हैं अंबर के, और जब बेटी लास्ट बार अपने माँ बाप के घर आती है तो सुना गया है कि मीठा वगैरह या हलवा पूरी ये वाली कोई चीज़ देते हैं। अब उन्होंने ये बात तो नहीं बताई है कि लोग यही बोलेंगे कि आप दोबारा से शिरक कर रही हैं। तो शबाना आंटी के बस प्रमोशन ही होती है उनके चैनल में, तो परस्ती होती है, शिरक होता है और कुछ नहीं होता है। आप मुझको छोड़ें, आप उनकी जाके जायज़ा लें उनके चैनल का। इसके अलावा जी, आज जो उनकी जिठानी साहबा आई थी, वैसे तो ये हर किसी को बस सुनाती रहती हैं, इनकी आदत होगी। एक औरत होती है ना, वो अपने किसी ससुराल वालों से या किसी भी बंदे से कोई बात लड़ाई हो, झगड़ा हो, कुछ हो, वो किसी बंदे को आगे रख के ना, हमारी पंजाबी में ये कहा जाता है कि ये बोलियां मार रही है किसी को। तो ये वैसे ही होता है ना, किसी को हम सुनाएं, हम सुना उसको रहे, लेकिन हमारी नज़र में ना तीसरा थर्ड पर्सन हो जिसको हम सुना रहे हैं, लेकिन आगे रखा हुआ है किसी दूसरे हमने बंदे को। तो इसी तरह वो रिएक्शन वालों के सब लोगों के लिए सुना रही होती हैं। अब अगर खुद को, अपनी आप को, शबाना आंटी उनकी बेटियां देखें ना, तो मेरा ख्याल है कि वो नेक्स्ट किसी पे बात भी ना करें।
اب دیکھیں ان کی جٹھانی آئی تھی، اب وہ ننگ دڑنگ بندہ جو یو کے سے آیا تھا، شبانہ انڈی نے ان لوگوں کے لیے کتنی ڈشز بنائی تھی کیونکہ وہ ان کے سبسکرائبر تھے۔ اب ان کی جو خاص مہمان، ان کی جٹھانی، ان کی جیٹ بھی اس دنیا میں نہیں ہے، ان کی بھابھی آئی ہیں۔ اب مقیم انکل کا بھی حق بنتا تھا کہ میں ان کے لیے کچھ الگ سے بیگم کو بولوں کہ ان کی خاطر مدارت کرو۔ جو گھر میں آیا مہمان ہے وہ تو نہیں کہہ سکتا نا میرے لیے یہ چیز بنا دو، وہ بنا دو، یہ بنا دو۔ اب انہوں نے کھیر بھی بنائی ہے، انہوں نے قورمہ بھی بنایا ہے، اور بھی بنا سکتی تھی، لیکن باہر سے بازاری بریانی بنا کر ان لوگوں اس بیچاری عورت کو کھلائی گی۔ اب جس طرح کی وہ عورت کو یہ بے پردہ کر رہی تھی، آپ لوگ ایک کلپ بنا لیتے، ان کو بولتے کہ میرے سبسکرائبر سے آپ سلام دعا کر لو، حق یہ ایک بات حد تک ٹھیک تھی۔ لیکن جس طرح اس کے بنا دوپٹے کے شبانہ انڈی اس کو شو کروا رہی تھی، اب تو اس کا شاید چینل بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں یوٹیوب پہ، سوشل میڈیا پہ، تو جس طرح اس کو یہ بے پردہ کر رہی تھی نا، تو اس کا سارا گناہ شبانہ انڈی کے سر پہ ہے۔ یہ آج جو عمرہ کر کے آئی ہوئی ہے، آپ ہاتھ میں نا تسبیح پکڑ کر یا ہاتھ میں قرآن پاک پکڑ کر یا آپ یا نماز بچھا کر جو لوگوں کو دکھانا چاہتی ہوں نا کہ میں بہت دیندار عورت ہوں، میں بہت اسلام کو جاننے والی ہوں، میں سمجھنے والی ہوں باتوں کو، تو یہ آپ کی بھول ہے شبانہ انڈی، کیونکہ آپ ہمیشہ بے پردہ کر کے لوگوں کو دکھاتی ہیں۔ آپ نے اپنی ہونے والی بہو منتہا کو بھی دکھا دیا، آپ نے محتر کی بابی کو بھی دکھا دیا۔ میں ان کی یہاں پہ لگا سکتی تھی بک، لیکن میں نہیں لگاؤں گی، کیونکہ میں گنہگار کیوں بنوں؟ گناہ آپ نے کیا اور اس کا سر میں اپنے لوں، ایسی باتیں میں نہیں کر سکتی ہوں۔ اس کے علاوہ آپ نے یہ لوگ کہتے ہیں کہ بازار کا کھانا نہیں کھانا چاہیے، وہ ایک اولڈ ایج عورت تھی، بیچاری کی صحت بھی خراب ہو سکتی تھی۔ جس طرح آپ نے بازاری کھانا ان کو دیا، ایک گھر میں آئی، اپنے جیٹھ کے وہ گھر میں آئی جس میں اس کا حق بھی ہے، اور جٹھانی صاحبہ نے ان کو اس خاطر نہ سمجھا کہ میں اپنے ہاتھ سے کچھ بنا کر اپنی جٹھانی کو تو دوں، کیا وہ کہتی آپ کو منع کر دیتی؟ وہ آپ کے کھانے نہیں کھاتی، آپ کے پکے ہوئے کھانے سے نفرت کرتی؟ اگر آپ پیار سے ان کو کہتی نا کہ تھوڑی سی دیر آپ بیٹھ جاؤ، جو باتیں آپ ان کے ساتھ کر رہی تھی نا وہی ٹائم آپ آگے تیز تیز ہاتھ چلاتی نا، تو ایک آدھا ڈش تو بنی جاتی، آپ ان کو پیش کر سکتی تھی۔ لیکن آپ نے یہ خود موقع دیتے ہو، آپ لوگ خود کہتے ہو نا آپ بیل مجھے مار، آپ لوگ خود ریئیکشن والوں کو موقع دیتے ہو اور لوگوں کو موقع دیتے ہو نیگیٹو کمنٹس کریں اور ریئیکشن والے آپ پہ ریئیکشن کریں۔ در حقیقت پیارے بہن بھائیوں، ان کا یہی ہوتا ہے نا کہ ریئیکشن والے ریئیکشن کریں گے، ہمارا چینل آگے جائے گا، کیونکہ لوگ ہماری ویڈیو دیکھ کر نا پھر لازمی ان کی جا کے ویڈیو دیکھتے کہ واقعی ریئیکشن والی جھوٹ کہہ رہے ہیں یا سچ کہہ رہے ہیں، تو آپ لوگوں کے چینل چل رہے ہیں۔ اگر ایسا نہ ہونا تو آپ نے تو کتنی بار لوگوں کے خلاف FIA میں جا کے اپلیکیشن دی ہے، لیکن وہی ہے نا کہ کوئی کچھ نہیں کر سکتا ہے، کیونکہ جو ولاگرز ہیں نا آپ لوگ خود موقع دیتے ہو، آپ لوگ ہر برائی کو پروموٹ کر رہے ہوتے ہو، آپ بے شرمی کو پروموٹ کر رہے ہوتے ہو۔ اب یہ عورت شبانہ انڈی عمرہ کر کے آئی ہیں، بناتی ہیں ویڈیوز، ان کا یہ والا اوپر دڑ ہوتا ہے یا کبھی کبھی سارا جسم ان کا سامنے آ جاتا ہے، لیکن پردہ پھر بھی نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔